व्यूअर्स, पाकिस्तान की जो डिप्लोमेटिक कामयाबियां हैं उसके बाद खित्ते में जो है जिस तरह कामयाबियां पाकिस्तान को मिल रही हैं उसके बाद खित्ते में एक नई बहस जो है वो छिड़ गई है। पाकिस्तानी मौकफ को ये अब कोई ढकी छुपी बात नहीं है कि आलमी सतह पर बहुत पजीराई जो है वो मिल रही है। डिफरेंट जो फॉरेन जरीदे हैं वो आए दिन पाकिस्तान के रोल को जो है वो हाईलाइट कर रहे हैं, जिससे भारत को बहुत ज्यादा तकलीफ और तशवीश जो है वो हो रही है। हालिया दिनों में जो इंडियन एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर हैं जयशंकर, उनका जो बयान है, जो कंट्रोवर्शियल बयान है, उस पे पाकिस्तान में क्या बात होनी है, पाकिस्तान में तो हम तनकीद का निशाना उनको बना ही रहे हैं। उनकी अपनी ऑपोजिशन जो है, अपनी अंदरूनी तौर पर उनको इतना तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है, उनपे उनका इतना तमस्कर जो है वो उड़ाया जा रहा है कि मेरा ख्याल है कि वो ये एक्सपेक्ट भी नहीं कर रहे थे कि अंदरूनी सतह पर उनको इस किस्म की जो है वो रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ेगा। बहरहाल भारत को बहुत ज्यादा तशवीश है कि पाकिस्तान मुमकिन तौर पर जो एक मुमकिन वर्ल्ड वॉर 3 की तरफ जो चीजें जो कह रहे हैं जा रही हैं उसको रोकने में एक किरदार अदा कर रहा है, और उसके मौकफ को, पाकिस्तान के मौकफ को किस तरह पजीराई मिल रही है, तो भारत के लिए ये डाइजेस्ट करना, बर्दाश्त करना बहुत ही मुश्किल होता जा रहा है। अच्छा, अब अगर इस जंग की जो है वो बात करें तो यहां आए दिन हमें ये नजर आता है कि अमरीकी सतह पर जो है वो एक नई जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो सामने आती है, एक नया बयान जो है वो सामने आता है, और किसी और से नहीं, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की जानिब से राइट फ्रॉम द टॉप जो है वो बयानात में जो डाइकोटमी है वो सामने आती है। डोनाल्ड ट्रंप एक तरफ ये कहते हैं कि जी ईरान के साथ जो है वो मुज़ाकरात का वक्त जो है वो खत्म हो गया है और अब ईरान को संगीन नताइज का जो है वो सामना करना पड़ेगा और वो इसके लिए रेडी रहे। साथ ही साथ जो जंगबंदी है उसमें वो 5 दिन का इजाफा भी कर देते हैं। फिर कभी कहते हैं कि जी वो चाह रहे हैं, वो डील करना चाहते हैं, हम नहीं करना चाह रहे। मतलब कोई समझ नहीं आती आए दिन प्रेसिडेंट ट्रंप की जो बयानात हैं उनमें इतनी डाइकोटमी जो है वो क्यों आ रही है, और इस पर अगेन उनकी जो ऑपोजिशन है, उनका जो अंदर से जो लोग हैं वो उनको तनकीद का निशाना बना रहे हैं। एक एवरेज अमेरिकन भी ये पूछने पे मजबूर हो गया कि हमें जो आपने बताई थी, रीजनिंग बताई थी कि हम इस वॉर में क्यों जा रहे हैं, वो आप रोज जो है वो बदलते रहते हैं। कभी ये स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज़ की बात हो जाती है, कभी ये लीडरशिप की तब्दीली की बात होती है, कभी ईरानी लोगों को जो है वो आज़ादी दिलाने की बात होती है। तो मुख्तलिफ मौक़िफ़ हैं जो कि बदलते जा रहे हैं, और जो इस जंग के हवाले से टाइमलाइन दी गई थी वो तो हम देख ही चुके हैं कि वो किस तरह जो है वो आगे एक्सटेंड होती जा रही है। ईरान की तरफ आते हैं, जहां तक ये जंगबंदी की बात है और जो ये 15 निकात की जो बात हो रही है, स्टीव विटकॉफ ने जिसका ऐलान भी किया है, उस हवाले से ईरान इसको बहुत ज्यादा तशवीश की नजर से जो है वो देख रहा है, और ये कैटेगोरिकली जो है ये कहा जा रहा है कि ईरान ने इस पे अपनी रजामंदी नहीं जो है वो दी, और ओपनली उन्होंने इसको जो है वो डिनाई भी कर दिया है। और रीजन उन्होंने क्या दिया है, जो कि बड़ा एक वैलिड रीजन, उन्होंने कहा जी 2 दफा पहले अमेरिका हमारे साथ मुज़ाकरात करने आया और उसके बाद उसी दौर में, उसी टाइम फ्रेम में हम पे जो है वो अटैक्स हो गए। तो ये अब ये कहना कि जी हमसे फिर मुज़ाकरात करना चाहते हैं, हमारा ये मानना है कि ये सिर्फ टाइम बाय कर रहे हैं, और आने वाले दिनों में ये जिस तरह अपनी फौजी प्रेजेंस बढ़ा रहे हैं, 5 से 10 हजार फौजियों का जो है वो नंबर आता है कि जी इनको जो है ट्रूप्स को उतारा जा रहा है ईरान में, तो ये सिर्फ टाइम बाय कर रहे हैं और ये हम पे मजीद एक अटैक करेंगे। अब इस सब में जिस तरह जो सबसे एक जिसके नेफेरियस डिजाइन सामने आ रहे हैं, जिसने चले ईरान पे तो हमला किया ही किया, लेकिन अमेरिका को जिस आग में जो है वो झोंक दिया है वो है इजराइल। इजराइल की अगर बात करें तो इजराइल के जो आर्मी के सीनियर लीडरशिप है वो ये अब कह रही है कि जिस तरह ये जंग आगे बढ़ रही है, हमारी फौज के अंदर टूट फूट जो है वो शुरू हो जाएगी, हम इसको संभाल नहीं सकेंगे। फिर एक उनके मेयर हैं, उनका एक आजकल सोशल मीडिया पे बड़ा जो है वो बयान, उसका चर्चा हो रहा है, जिसमें वो ये बात कर रहे हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही कि मैं किससे लड़ रहा हूं, मैं ईरान से लड़ रहा हूं या मैं इजराइल से लड़ रहा हूं। मेरे अपने लोग जो हैं वो गैर महफूज हैं और मुझे समझ नहीं आ रही कि चीजें किस नहज पे जा रही हैं। सो अमेरिका हो या इजराइल हो, अंदर से दोनों लीडरशिप्स के लिए जो इंटरनल प्रेशर है वो बहुत बढ़ता जा रहा है। अमेरिका के लिए इसलिए भी क्योंकि नवंबर में जो है वो मिड टर्म इलेक्शंस हैं, और ट्रंप को ये बहुत खदशा है
کہ وہ یہ الیکشن ہار جائیں گے اور اگر وہ ہار گئے تو اس کے بعد امپیچمنٹ کی بھی ان کی جو ہے وہ بات ہو رہی ہے. خود ٹرمپ صاحب جو ہیں وہ امپیچمنٹ کی باتیں کر رہے ہیں. لیکن جس طرح ایران کہتا ہے کہ جنگ امریکہ نے شروع کی لیکن ختم کب ہوگی یہ ہم ڈیسائیڈ کریں گے. تو امریکہ اس وقت بظاہراً تو یہ ایک آلو برانچ جو ہے وہ ایکسٹینڈ کرنے کی کوشش کر رہا ہے, جنگ بندی کی بھی بات کر رہا ہے, لیکن کیا یہ جنگ جس طرح امریکہ چاہ رہا ہے اس طرح ختم ہوگی؟ کیا اس کی ٹائم لائنز ہوں گے؟ کیا چیزیں کس طرف جا رہی ہیں؟ They have miserably lost جو ہے اس میں ڈپلومیسی میں, اور جس طریقے سے ان کو ہمارے حق میں فیلڈ مارشل عاصم منیر نے پوری قوم کو یکجا کیا, اتنی بڑی فوج ایئر فورس کو 2 دن میں شکست فاش دی, منہ کالا کیا, آئسولیٹ کر دیا, پاکستان ریجن اسٹیبلائزر بن گیا. اس کو فیلڈ مارشل کو پریزیڈنٹ ٹرمپ سے 2 ملاقاتیں ہوئی, اس کے بعد ان سے تعلق بنا. ہی از ڈیولپ لائکنگ فار ہم, ایوری ٹائم ہی سیز ویئر از ہی, آئی لائک ہم, ہی از اے فائٹر. اور 2 دن پہلے جو ان کی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی بات ہوئی فیلڈ مارشل کی, یہ وجوہات ہیں جس کی وجہ سے ان کو اب سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کریں. صفحے ماتم بچا ہوا ہے, ان کا وجود میڈیا بالکل, اور آپ کو دیکھ لیں ان کا میڈیا بھی ان کو سارٹ آؤٹ کر رہے ہیں, ان کا سوشل میڈیا بھی ہے, اپوزیشن بھی دیکھ لیں کیا کچھ بول رہے ہیں, اور وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ پاکستان چھوٹا سا ملک, پاکستان کو پتہ نہیں کیا کچھ کہہ رہے ہیں, وہ کیسے لی یہاں یہ وہ بھی ایران اور امریکہ کی جو سالسی کر رہا ہے, یہ کہاں سے آ گیا؟ دنیا میں پاکستان has become a global focus ہوا ہے ہمارے اوپر اس وقت, اور وجہ یہ کہ پاکستان کی ایران سے بیسٹ آف ریلیشن شپ. آپ نے دیکھا انہوں نے, ان کے فارن منسٹر نے ایک اردو میں ٹویٹ بھی کیا پاکستان کے بارے میں. پریزیڈنٹ ٹرمپ نے ہمارے فیلڈ مارشل سے ٹیلی فون پہ کافی دیر بات کی اس ٹاپک کے اوپر. پرائم منسٹر پاکستان کی ایران کے فارن پریزیڈنٹ سے بہت دیر بات ہوئی ہے. تو یہ اینڈ دین بیسٹ دونوں کے سے ہمارے تعلقات اچھے ہیں. دیکھیں ترکیہ نے بڑی ایفرٹ کی ہے, ایجپٹ نے بڑی ایفرٹ کی ہے, لیکن ترکیہ کیونکہ نیٹو کا ممبر ہے, ایجپٹ سے ایران کے اتنے اچھے تعلقات نہیں ہیں, جس کی وجہ سے پاکستان دا اونلی کنٹری جس کے دونوں سے بہت ٹرسٹفل ریلیشن شپ ہے. اور یہ انڈیا کو سمجھ نہیں آ رہا کہ وہ کیا کرے کہ پاکستان گلوبل پلیئر بن گیا. یاد رکھیں اگر امریکہ ان ٹف ٹون اسرائیل کو بتاتا ہے کہ if we come to an agreement جہاں بھی ہے you are not going to spoil it, اور یہ پاکستان کو پہلے ہی بتا دینا چاہیے کہ we don't want to be, ہم قطر کی طرح یا عمان کی طرح ٹریٹ نہیں ہونا چاہیے. قطر کی طرح کہ اٹیک ہونا شروع ہو جائیں, اور عمان کی طرح یہ کہ رات کو آپ فیصلہ کریں گے ایگریمنٹ ہو گیا, نیوکلیئر ایشو ڈیسائیڈ ہو گیا, اور صبح آپ اٹیک کر دیں. پاکستان امبیرسمنٹ, اگرچہ ہمارا کوئی ٹرمپ پہ زور تو نہیں ہے, لیکن ہمیں کلیئر کر دینا چاہیے کہ ایسا ہم نہیں کریں گے. یہ جو گڈ کاپ بیڈ کاپ ہے نا کہ جی ہم تو ٹھیک تھے, یہ اسرائیل نے آ کے کر دیا, یہ پہلے ہی فور بانڈ ہونا چاہیے. لیکن جس چیز سے کا مجھے ڈر لگتا ہے نا ڈاکٹر صاحبہ, وہ یہ ہے کہ دونوں کی پوزیشنز بہت دور ہیں. ایران جب تک پیلسٹائن پہ کچھ نہیں ہوتا, ایران اسرائیل کی سیکیورٹی گارنٹی نہیں کر سکتا, اور پریزیڈنٹ ٹرمپ ایسا پیس لے کے جانا چاہے گا جس میں اسرائیل اور ایران دونوں کی سیکیورٹیز ہوں. تو میرا خیال ہے جب یہ ٹاکس آگے جانا شروع ہوں گی تو اس میں گنجل پہ گنجل, دلدل پہ دلدل آنی شروع ہو جائے گی. اور ایٹ اے لائٹر نوٹ, آپ نے مجھ سے پوچھا تھا کہ سینیلٹی کی کوئی بات تو نہیں ہے. دیکھیں آپ کو اتنا انٹرٹین کرنے والا یو ایس کا پریزیڈنٹ ملا ہوا ہے, کبھی وہ آپ کو اس کا ڈانس پسند نہیں ہے, کبھی ڈانس کرتے ہیں وہ, کبھی باقی چیزیں کرتے ہیں, کبھی کہتے ہیں دیر آر 8 ویسلز گوئنگ, پھر وہ 10 ہو جاتی ہیں, پھر اس پہ ہمارے جھنڈے آ جاتے ہیں. give him some credit for being a jovial president. ہمارے یہاں سب سے امپورٹنٹ چیز تو یہ ہے کہ دنیا میں 2 ریاستیں ہیں, ایک اسرائیل ہے اور دوسرا ہندوستان, جو مودی کے سربراہی میں جو ہندوستان اس وقت اس کا فیس ہے, وہ دونوں کا ایک ہی نیریٹو ہے دنیا کے اندر. اسرائیل اپنے ایکسپینشنسٹ ڈیزائن پہ عمل پیرا ہے, اور جس طریقے سے پرائم منسٹر مودی نے اناؤنس کیا کہ انڈیا اور اسرائیل جو ہے وہ دونوں ایسی ریاستیں, ایسے دیش ہیں جو کہ ایک اکھنڈ بھارت کے آئیڈیالوجی کے اوپر چل رہا ہے, اور وہی اپنی ہندوتا اور RSS کی ایک آئیڈیالوجی ہے. اور جو جے شنکر کی لینگویج ہے, میرے خیال میں آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں کہ پڑھا لکھا ڈپلومیٹ اگر اس حد تک جا کے انفلوئنس ہوتا ہے کہ وہ
आदाब और सफारती आदाब को छोड़ के, इथिक्स, नॉर्म्स और सारी चीजों को छोड़ के एक और तरफ चला जाता है। बहरहाल ये अपनी जगह पे, लेकिन हिंदुस्तान को जो मेन इशू आ रहा है वो पाकिस्तान की दोनों जो फॉरेन पॉलिसी है और जो मिलिट्री डिप्लोमेसी है, ये उनको जो है बड़ा ज्यादा शायद इससे तकलीफ है। और फ्यूचर को हम देखते हैं, देखिए इस वक्त एक सतही सी बात है, पाकिस्तान ने बातचीत करा ली ना करा ली, लेकिन ओवरऑल देखिए मेरे ख्याल में पाकिस्तान की हैसियत खास तौर पर जो 9 मई के बाद मामलात हुए, हिंदुस्तान को कन्वेंशनल वॉरफेयर के अंदर जो शिकस्त हुई, फिर जिस तरीके से अमेरिका बेशक अपने मफादात की खातिर प्रेसिडेंट ट्रंप हमारी तारीफें करते रहे, उनको मिनरल्स भी चाहिए, उनको पाकिस्तान के साथ एक लिहाज से स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप भी चाहिए, लेकिन बहरहाल हिंदुस्तान जो है खास तौर पर जब वो इजरायली कैंप में ओपनली गया तो शायद ईरान को भी अंदाजा हुआ कि ये जो है इनकी पीठ में छुरा ही घोंपेगा। और आपने देखा जो 12 दिन की जंग, उसमें ज्यादातर जो स्पाइंग नेटवर्क थे, ओवरऑल अफगान और रा के जो नेटवर्क थे, वो कलेक्टिवली सिर्फ पाकिस्तान के खिलाफ काम करते नहीं रही, वो ईरान के खिलाफ भी करते रहे।